اقرأ العبارات الآتیتا، آنے والی عبارت کو پڑھیے، ومیز اور تمیز کیجئے، الافعال الماضیۃ والافعال المضارعۃ وافعال الامر، افعال امر، فعل ماضی اور فعل مضارع کی، ٹھیک ہے، صیغوں میں فرق کیجئے کہ کون سے ماضی ہیں، کون سے مضارع ہیں اور کون سے امر ہیں۔ پہلا والا پڑھیے نور زینب آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنى الفلاح قطنه وباعه ثم اشترى ببعض ثمنه ما يحتاج إليه۔ ہاں، جنا فعل ماضی ہے۔ جنا کیا ہے؟ جنا یعنی چنا، توڑنے کا ہوتے ہیں نا، تو روئی جو اگتی ہے اس کو کیا اسے نکالا جاتا ہے، چنا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ توڑنا یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ اس کو باقاعدہ پھل کی طرح توڑا جائے، اس کو چنتے ہیں۔ تو جنل فلاح، کسان نے چنی، قطنہ اپنی روئی، قطن یعنی روئی، وباعہ اور اس کو بیچا، باعہ یعنی اس کو بیچا، ہو اس میں کیا ہے، کون بتائے گا؟ فہیم صاحب بتائیں گے آپ؟ ضمیر ہے، ضمیر تو ہے لیکن اعراب کیا ہوگا اس کا؟ مفعول بہ، فاعل ہوا ہوگا، کیا پریشانی ہے؟ یہ ضمیر نصب و جر ہے، جب مفعول فعل کے ساتھ جڑتی ہے، منسلک ہوتی ہے، کا ہے، کی ہے، کما ہے، کم، ہو، ہا، ٹھیک ہے، یہ ساری جو آئیں گی اس فعل کے ساتھ آئیں گی تو مفعول بہ، اسم کے ساتھ آئیں گی تو مضاف الیہ۔ نہیں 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 نہیں، کلیئر ہوئی یہ بات؟ آگا جیسے ہو کا، جیسے کتابوں کا، جی آگا کتابوں اسی کا کی کیا ہوگا؟ کتاب، تیری کتاب، ٹھیک ہے۔ تو یہاں کا کیا ہے؟ مضاف الیہ، چونکہ کتاب کیا ہے؟ اسم، ناؤن۔ اور جب ہم نے کہا ضربتہ، میں نے اس کو مارا، تو ہو کیا ہوگا؟ مفعول بہ، سمجھ میں آیا جی؟ تو یہاں پہ دیکھیے، ثم اشترى، ثم مانے کیا ہوتا ہے؟ پھر، ٹھیک ہے، پھر اشترى خریدا، ببعض ثمنہ اس کی کچھ قیمت سے، ثمن یعنی قیمت، ببعض ثمنہ اس کی کچھ قیمت سے، روئی کی کچھ قیمت سے، ما یحتاج الیہ جسے اس کی ضرورت تھی۔ ہے جو کر لو، آگا پھر سے ٹرانسلیٹ کر دیجیے ایک بار۔ بالکل کریں گے۔ جنل فلاح، کسان نے روئی، نہیں، جنل فلاح کسان نے چنا یا توڑا، ہاں چنا کسان نے، قطنہ اپنی روئی کو، وباعہ اور اس کو بیچا، ثم اشترى پھر خریدا، ببعض ثمنہ اس کی کچھ قیمت سے، ما یحتاج
जिसे उसे जिसकी उसको जरूरत थी, इलैही यानी जिस चीज की जरूरत थी वो खरीदा। यहां पे देखें जना फेले माजी है, बाआ फेले माजी है, इश्तरा फेले माजी है, यहताजो फेले मुजारे। इतने 3 माजी मिले इसमें और एक मुजारे, ये एक सेंटेंस में मिला है हमें। ठीक है, जना फेले माजी चुना, बाआ फेले माजी बेचा, इश्तरा फेले माजी खरीदा। इश्तरी अम्र हो जाता ना, यश्तरी होता तो यश्तरी नहीं इश्तरी, हाँ तो अम्र होता है। और यहताजो फेले मुजारे है। तो अगर इसको इश्तरी को अम्र में लिखेंगे? नहीं, अम्र नहीं है, ये फेले माजी है, इश्तरी नहीं है, ये इश्तरा है। इश्तरी होता है ना तो ये लास्ट में आता ही नहीं, हस्फ हो जाता है ये वाला। हाँ, अगला आमिना आप पढ़िए। नज़रत तफ्लो तिफलो, तिफलो इल्ला ताइरा, इल्ला मत पढ़िए, इला ताइरे, इल्ला ताइरे वहु युहलकु, वहुवा युहल्लिकु, वहुवा युहल्लिकु फिस्समाई फअहब्बा अन यती व सलह। कह रहे नज़रत तिफलो, बच्चे ने देखा, तिफल यानी बच्चा, नज़र माने देखा, नज़रत तिफलो बच्चे ने देखा, इला ताइरे परिंदे को, वहुवा युहल्लिकु फिस्समाए जो चक्कर काट रहा है आसमान में, युहल्लिकु यानी उड़ते हुए घूमना, चक्कर लगाना। फअहब्बा तो उसने चाहा या पसंद किया, अन यतीरा के उड़े, हल्लका युहल्लिकु यानी दायरा नुमा शक्ल में उड़ना। मिसलहू उसके जैसा। यहां पे फिर से मैं तर्जुमा कर रहा हूं, एक साथ गौर से देखिएगा। बरादरानो खारान, नज़रत तिफलो बच्चे ने देखा, इला ताइरे परिंदे की तरफ, वहुवा युहल्लिकु फिस्समाए जो चक्कर काट रहा था आसमान में, फअहब्बा तो उसने चाहा, अन यतीरा मिसलहू के उड़े उसकी तरह। ठीक है, तर्जमा सबके समझ में आया? नूरे ज़ैनब, हाँ नियाज बानो आपको? जी आगा। चलिए तो यहाँ पे देखिए फेले माजी कौन है, नज़ारा क्या है, फेले माजी, माजी। युहल्लिकु क्या है, अहब्बा क्या है, माजी है, अहब्बा, अहब्बा और अहब्बा पसंद किया, युहिब्बु हब्बिब होगा, हब्बिब हब्बिब होगा, हब्बिबी होगा, एहबिब मुमकिन है।
देखना होगा, चले हो तो देख की बात है, देख की बात है, चलिए बात की बात है वो। यतीरा, यतीरा क्या होगा? फेले मुजारे। यहाँ पे देखे यतीरा में अन आया ना, ठीक है, अन की वजह से फेले मुजारे क्या हो जाता है? मंसूब। वैसे फेले मुजारे क्या है? मरफूआ। फेले माजी मबनी, ये नजरा, ठीक है। युहल्लिकु मबनी नहीं होता, फेले मुजारे क्या होता है? मरफू होता है, ठीक है। और इसीलिए अन जब आता है, हुरूफे नासिब जब इस पे आ जाते हैं, अन, लन, कई, इदन, तो इसको क्या दे देते हैं? मंसूब कर देते हैं, ठीक है। कौन से वर्ड हैं जो मुजारे कहलाते हैं? वो अलिफ नून या ते वाले? हाँ वही देखे, अलिफ या ता और नून, तो ये या आया यहाँ, तो मुजारे नजारा में भी तो नून आया ना। कहाँ आया? मुजारे में नून तो आएगा ही ना। नून पहचान में अलिफ है, नून है, या है, ता है, ठीक है। अगर नजरा में, नजरा में तो शुरू में है, जो नजरा में देख रही है, नजरा उसका असली है, यानी माजी में 3 लेटर होने चाहिए, मुजारे में 3 नहीं मिलेगा, मुजारे में 4 मिलेगा आपको कम से कम। नजरा में देखिए 1 2 3, फाला में कितने हैं? 3, और यफ़अलु में कितने हैं? 4। तो यतीरो में देखिए 4 है कि नहीं है? हाँ। युहल्लिकु में है कि नहीं है? बल्कि युहल्लिकु में 5 हो जाएगा तशदीद की वजह से ना। हाँ, ठीक है। तो इंशाल्लाह जब आप लोग आगे पढ़ेंगे ना थोड़ा सा, तो कुछ नहीं समझ में नहीं, अभी इतना समझ में आया कि नहीं आया? जी। अभी आप लोगों ने क्या है ना कि आप सिर्फ आप कौन कौन सी किताब पढ़ती हैं? आगे बस वही जो आपने पढ़ाई थी। हाँ, तो नहीं, तो ऐसे तो नहीं चलेगा ना। इसके साथ अगर आपको चाहिए वक्त, अगर आप निकालें या वक्त नहीं निकाल पा रही तो रिकॉर्डिंग को सुने। सरफे मुकद्दमाती और नहवे मुकद्दमाती पढ़ाई जा रही है, इसी लिंक पे पढ़ाई जाती है। अगर आप क्लास अटेंड कर पाए तो अच्छा है, नहीं अटेंड कर पा रही घर के काम की वजह से तो आप उसकी रिकॉर्डिंग सुनिए। तो आगे किस टाइम होते है क्लास पे? वो क्लास की लिंक पे देखिए, तो हम एग्जैक्ट 10 बजे है बेटा, 6 बजे यहाँ देखिए। मुतवस्सिता की लिंक कहाँ है? ये रही, यहाँ देखिए। सर्फ ने 4था घंटा है, ये रहा 10:20 से 9:50 से 10:20 है, ये रहा। हाँ, तो इस पे होता है ये, यानी इसके बाद मेरे ख्याल से अरबी में पढ़ा रहा हूँ अभी, ये अरबी चल रही है। उसके बाद ये फारसी आएगी, 4थी किताब यहाँ पे इसी लिंक पे सेम पे फिर आ जाएंगे ये सर्फ और नहव। 3 दिन सर्फ 3 दिन नहव। तो इसके साथ जब ये पढ़ेंगी, चूंकि ये जुड़े हुए मादे हैं, एक दूसरे से रिलेटेड हैं, ठीक है, तब जाके इंसान मुकम्मल अरबीदा होगा। वैसे ये हेल्प तो करेगी काफी, हम बताते रहेंगे, लेकिन हम पूरी सर्फ नहीं पढ़ा सकते, हम पूरी नहव इसमें नहीं बता सकते, आपको इशारा कर सकते हैं, ठीक है। इशारा करते जाएंगे ताकि आपका मुरूर होता जाए पिछला जो आप वहां पढ़ रहे हैं। और यहाँ पे अब जैसे एक लड़के ने कहा, वो सर्फ की बात थी कि इसका मसलन अम्र का सेगा क्या आएगा, मैंने कहा उसे अभी जाने दो, चूंकि अभी हाँ उसमें हम जाए तदकीक करने तो हमारा क्या है, हमारा अपना मतलब रह जाएगा, ठीक है। चूंकि उसका भी मादा एक अलग है, सर्फ और नहव का, उसकी क्लासें होती हैं। तो अब जैसे इश्तरा में मैंने कहा माजी में 3 होता है, लेकिन इश्तरा भी माजी है, इसमें क्या हो गया 1 2 3 4 5। तो क्यों 5 हुआ? क्योंकि अलिफ और ते इसमें क्या है, बढ़ा, ये ज्यादा हुआ, इसको मजीद बोलते हैं, ठीक है, सुलासी मजीद है ये। तो ये सब कब पता चलेगा? जब हम पढ़ेंगे। या इसमें भी ज्यादा है, इस मुजारे में भी ज्यादा है, ये तशदीद हुई तो ज्यादा हुआ। तो क्यों ज्यादा हुआ ये सब बताया जाता है सर्फ में। अब देखिए, नज़रत तिफलो, बच्चे ने देखा, इलत्ताइरे, परिंदे की तरफ, वहुवा युहल्लिकु फिस समाए, जो चक्कर लगा रहा था आसमान में। फअहब्बा, अहब्बा भी देखे मासी है, इसमें भी ज्यादा है, ठीक है।
فأحبا تو اس نے پسند کیا، اس نے چاہا ان یطیرا کہ اڑے، مثلہ اس کی طرح. چلیے چلو جی پڑھو مہدی حسین. حبت العواصف لیلا ہاں فأطفأت المصابیح، ہاں مصابیح، ارے بھائی مصابیح، ہاں پڑھیے ٹھیک ہے، لیکن مصابیح پڑھیں، زبر کیا دیا ہے، مصابیح پڑھیں. نہیں صحیح مصابیح آئے گا، مفعول بہ ہے. مصابیح واقتلعت بعض اشجار، ٹھیک ہے. حبت العواصف، حب یحب چلنے کے معنی میں ہے بیٹا، چلنا. عواصف آندھیا، عاصفہ آندھی کو کہتے ہیں، عواصف اس کی جمع ہے یعنی آندھی. آندھی سب کو سمجھ میں آتا ہے، نور زینب جانتی ہیں آندھی؟ جی ہاں نور زینب باہا جوڑا بولتے ہیں جی، کیا بولتے ہیں گجراتی میں؟ ہاں تو حبت العواصف لیلاً، رات کو آندھیاں چلی. فأطفأت المصابیح، مصابیح کہتے ہیں چراغ کو. فأطفأت المصابیح تو اس نے چراغوں کو بجھا دیا. واختلعت اور اکھاڑ دیا، واختلعت یعنی اور اکھاڑ دیا، بعض الاشجار کچھ پیڑوں کو. دیکھیں کتنے نئے لفظ آپ کو ملیں گے اس کتاب میں انشاءاللہ. اگر عربی کو پسند کرتے ہیں آپ لوگ تو افعال الفاظ بہت ہیں. حبت العواصف، آندھیاں چلی، کب چلی؟ لیلاً، ظرف زمان ہے ٹھیک ہے، لیلاً رات میں. فأطفأت المصابیح، مصابیح چراغ لالٹین، ٹھیک ہے، تو چراغوں کو اس نے بجھا دیا. مصباح سے، ہاں ٹھیک ہے، ان الحسین مصباح الہدی، مصباح کی جمع کیا ہے؟ مصابیح. تو آندھیاں چلی رات کو، فأطفأت المصابیح تو اس نے چراغوں کو بجھا دیا. واختلعت بعض الاشجار اور کچھ پیڑوں کو اکھاڑ دیا. تو یہاں پہ دیکھیں ہاں بتائیے. اطفاء بجھانا، اطفاء، ہاں بجھانے کے معنی میں ہوں. حبت فعل ماضی، اطفأت فعل ماضی، اختلعت فعل ماضی. دیکھیے 3 فعل ماضی اسی لائن میں ہیں، اسی سینٹنس میں ہیں. حبت، اطفأت، واختلعت. کلیئر ہو رہا ہے سب کو؟ آمینہ جی آغا، واضح ہے؟ جی آغا واضح. چلیے اگلا آپ ہی پڑھیے آمینہ. جی آغا. ستذهب على الغنم فاقترس فحادة وفر هاربا کیا پھر سے پڑھیے. ستذهب على الغنم فاقترس وحادة وفر هاربا. ہاں دیکھیے، ستذئب، بھیڑیے نے حملہ کیا. ذئب یعنی بھیڑیا، سطا یعنی حملہ کیا، سطا یعنی حملہ کیا، ہنگور، ہاں حملہ کیا. الذئب بھیڑیے نے کس پر حملہ کیا؟ علی الغنم بھیڑ پر. بھیڑیے نے حملہ کیا بھیڑ پر، ہاں بھیڑیے نے حملہ کیا
भेड़ पर, फफ्तरसा तो और पस शिकार कर लिया, हाँ फा के माने तो, पस, फफ्तरसा तो शिकार कर लिया, वाहिदतन एक को, वफर्रा हारिबान और फरार हो गया भागते हुए। आगा बन का मतलब क्या होगा? हैं? हारे बन मतलब? हारिबान यानी भागते हुए, फर्रा फरार हो गया, सता फेले माजी, इफ्तरसा फेले माजी, फर्रा भी फेले माजी। देखिए आप लोगों ने तो बड़ा मुख्तसर करके भेजा था। चलिए तो यहीं पे हम लोग रुकते हैं, इंशाल्लाह 5, 6, 7 को कल लेंगे और आगे की तफरील इंशाल्लाह कल करेंगे, ताकि जो है आराम आराम से एक एक चीज को देखते चलें, कोई चीज छूटे ना। तो हमने आज ज्यादा तो नहीं लिया, ठीक है, इसको आप लोग देखिएगा। मुहिम है कि जो नए लफ्ज, नए अफ़आल आपको मिल रहे हैं, उन नए अफ़आल को आप लोग याद करें, आपके जहन में होने चाहिए, तब जाके आपकी अरबी क्या होगी, बेहतर होगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।